अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में अल्लाह के एक ऐसे करिश्मे के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर हाजिर है जिसे सुनने के बाद यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आपको पता चलेगा कि अल्लाह ताला इंसानों से कितनी मोहब्बत करता है। बेशक अल्लाह सब जानने वाला रहीम और करीम है। अगर आप भी यही मानते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में सुभान अल्लाह ज़रूर लिखें। मैं जानता हूँ आपका टाइम बहुत कीमती है, लेकिन यकीन मानिए ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। अल्लाह की जिंदा कुदरत अपनी आंखों से देख लो। वीडियो को पूरा देखना, वरना आधी अधूरी जानकारी में कुछ समझ नहीं आने वाला। बस दिल से गुजारिश है, वीडियो को पूरा देख लो, बेशक दिल खुश हो जाएगा इंशाअल्लाह। कहते हैं कि एक समुद्री जहाज में बहुत सारा सामान लोड था। समुद्री तूफान की वजह से वो जहाज हिचकोले खाने लगा। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि जब समंदर में तूफान बढ़ता है तो जहाज अपना तवाजुन बरकरार नहीं रख पाता, और इस जहाज के साथ भी ऐसा ही वाकया पेश आ गया। जहाज के कैप्टन ने यही फैसला किया कि जहाज के वजन को कम किया जाए ताकि इसके तवाजुन को बरकरार रखते हुए न सिर्फ जहाज को बचाया जाए बल्कि इसमें मौजूद सामान और इंसानों की जिंदगियों को भी बचाया जा सके। कैप्टन ने फैसला किया कि एक सौदागर के सामान जो है उसे समंदर के अंदर फेंक दिए जाए, और यही वो तरीका था कि जहाज के वजन को कम किया जाए। जिस ताजीर का सामान फेंका जा रहा था उसने इस बात से इत्तेफाक नहीं किया और उसने एतराज किया, और उसने मशवरा देते हुए कहा कि ऐसे तो मेरा सारे का सारा सामान मिट्टी में मिल जाएगा, यानी नुकसान हो जाएगा, और इसको हम एक और तरीके से हल कर सकते हैं। इस जहाज में मौजूद तमाम ताजिरों के थोड़े थोड़े सामान को समंदर में फेंक दिया जाए। ऐसे में एक तो नुकसान भी तमाम लोगों का बराबर होगा और किसी एक का नुकसान नहीं होगा, और जहाज को भी डूबने से बचाया जा सकता है। लेकिन इस बात को लेकर तमाम जो ताजिर थे, जो बड़े ताजिर थे, वो एतराज़ करने लगे और उन्होंने इस ताजिर की बात से इत्तेफाक नहीं किया। और अब बाकी के तमाम ताजिरों ने मिलकर ये फैसला किया कि इस ताजिर के सामान के साथ इस ताजिर को भी समंदर के अंदर फेंक दिया जाए, और उन सब लोगों ने मिलकर ऐसा ही किया। उस ताजिर को सामान के साथ समंदर के अंदर फेंक दिया। उस ताजिर ने सामान को छोड़ अपनी जान बचाने के लिए तैरने की बहुत कोशिश की, क्योंकि वो जहाज समंदर के ऐन बीचों बीच था तो किनारों तक पहुंच पाना मुश्किल था, तो तैरकर उसके लिए भी मुमकिन नहीं था। और चूंकि समंदर के तूफान की वजह से समंदर की लहरें बहुत ही ऊंची थी, ऐसे में उसका तैर पाना नामुमकिन था। चंद मिनटें उसने तैरने की कोशिश की, लेकिन जल्द ही वो समंदर की लहरों और मौजों में फंस गया और बेहोश हो गया। इसके बाद उस ताजिर के साथ क्या हुआ उसे कुछ मालूम नहीं था, लेकिन उसे जब होश आया उसने देखा कि वो एक जजीरे के पास, यानी एक आइलैंड के पास वो पड़ा हुआ है, जिसके बारे में उसे पता ही नहीं कि वो कौन सी जगह है और मौजूदाना तौर पर यहाँ कैसे बचकर पहुँच गया। समंदर की तेज लहरों ने उसे एक जजीरे पर पहुंचा दिया था कि जहां पर दूर दूर तक कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। ताजिर ने अपने चलने की कोशिश की, लेकिन वो कमजोरी की वजह से इतना निढाल हो चुका था कि वो दोबारा घुटनों के बल गिर जाता था। फिर वो अल्लाह के हुजूर सर सजदे में रखकर अल्लाह ताला से दुआ मांगता था कि जिस अल्लाह ने उसे इतने बड़े गहरे समंदर से यहाँ जिंदा पहुंचा दिया है, तो बेशक वही ज़ात है जो मुझे इस परेशानी से भी निकाल सकती है। ऐसे ही वक्त गुजरता रहा और वो फल और खरगोश का शिकार करके अपना गुजारा करने लगा। अब जंगल में उसके पास कोई और सामान तो नहीं था, इसीलिए अपने आप को सर्दी गर्मी की शिद्दत से बचाने के लिए लकड़ियाँ इकट्ठी करके उसने छोटी सी झोपड़ी बना ली थी। उस दिन हुआ कुछ यूँ कि जब वो ताजिर अपने लिए खाना बना रहा था तो उसी दौरान तेज हवा चल पड़ी। खाना बनाते वक्त जलाई गई आग तेज हवा की वजह से उसकी झोपड़ी तक पहुंच गई और उसकी झोपड़ी को जलाकर राख कर दी। उस शख्स ने आग बुझाने की लाख कोशिश की, लाख जतन किए, लेकिन वो इसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। पहले समंदर में होने वाले इस वाक़ये के बाद और अब इस जंगल में अकेले जहाँ पर वो खाना बना रहा था, तेज हवा ने उसकी खुटिया को जला दिया, उस झोपड़ी को जला दिया। वो बहुत ही ज्यादा दिल बर्दाश्ता हुआ और अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ाने लगा
کہ اے اللہ آخر میرے ساتھ ہی ایسا کیوں؟ پہلے مجھے غلط طریقے سے سمندر میں پھینک دیا گیا، پھر جیسے تیسے کر کے میں یہاں تک پہنچ پایا، اور جبکہ میں نے اپنا سر چھپانے کے لیے ایک چھوٹی سی جھوپڑی بنائی اور اب اس تیز ہوا نے میری اس جھوپڑی کو بھی جلا ڈالا ہے۔ ایک تو میں اس جگہ کے بارے میں نہیں جانتا کہ میں کس جگہ پر موجود ہوں، نہ یہاں آس پاس کوئی مدد کرنے والا ہے، میں اس جگہ پر بالکل اجنبی ہوں۔ یا اللہ یہ ساری آفتیں مصیبتیں مجھ پر ہی کیوں آتی ہے؟ ایسے عالم میں وہ سوداگر یعنی وہ تاجر منتیں کرتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے رات کو بھوکا ہی سو گیا، لیکن جب صبح ہوتے ہی سورج کی کرنوں نے اس کی آنکھوں پہ دستک دی، اس کی آنکھ کھلی تو ایک عجیب و غریب منظر اس کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ خیر اس کو دیکھنے کے بعد وہ حیران تو تھا ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت ہی خوش بھی تھا۔ اللہ نے اس کی سن لی تھی، اور ایک ایسا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے تھا کہ اسے دیکھ کر اتنی خوشی ہوئی کہ وہ بیان نہیں کر پا رہا تھا۔ جی ہاں، ایک بحری جہاز اس جزیرے کے پاس موجود تھا، اور اس جہاز کے پاس ایک کشتی ہے جو اس جزیرے کے پاس آ کر رکی ہے۔ اس کشتی میں چند لوگ موجود ہیں جو اسے لینے کے لیے آئے ہیں۔ یہ سارا منظر دیکھ کر وہ خوش تو بہت تھا، لیکن اس کے من میں ایک سوال ضرور موجود تھا۔ اس نے ان لوگوں سے پوچھا کہ آخر وہ اس کو کیسے ڈھونڈنے میں کامیاب رہے۔ وہ لوگ کہنے لگے کہ ہم نے آگ سے نکلتا ہوا دھواں دیکھا اور ہمیں لگا کہ یہاں پر کوئی انسان موجود ہے جو ہمیں مدد کے لیے پکار رہا ہے۔ کیونکہ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلے ایسے مقامات پر دھوئے کا استعمال کر کے ہی اطلاع دی جاتی ہے کہ وہ دھواں مختلف رنگوں کا ہوتا ہے جو موجودہ حالت میں ہی حقیقت کے بارے میں دوسروں تک مطلع کرتا ہے۔ اس سوداگر نے ان لوگوں کو اپنی پوری آپ بیتی سنائی، کس طرح سے وہ معجزانہ طور پر سمندر کی لہروں سے اور موجوں سے بچتے ہوئے یہاں تک پہنچتا ہے، اور پھر یہاں اس کے ساتھ کیا حادثہ پیش آیا۔ ان لوگوں کو جیسے ہی اس جہاز کے بارے میں علم ہوا تو وہ کہنے لگے کہ جس جہاز کی آپ بات کر رہے ہو اس جہاز کی تو ایسی کی تیسی ہو گئی، یعنی اس جہاز کو تو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا تھا۔ اس جہاز کے اندر جتنے بھی لوگ موجود تھے ان سب کو ڈاکوؤں نے جہاز پر ہی مار ڈالا۔ جب وہ تاجر یہ بات سنتا ہے تو وہ فوراً اللہ کے حضور سر سجود ہو کر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ بے شک وہی فیصلہ کرنے والا ہے، اور وہ جو کرتا ہے وہی بہتر ہوتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس واقعے سے سبق ملتا ہے کہ بے شک وقتی طور پر جو ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم پر مشکلات آئی ہے، ہم کسی مصیبت میں گھرے ہوئے ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیے گا، اللہ ہی بہتر کارساز ہے، وہی بہتر فیصلے کرنے والا ہے، اور بے شک وہ جو کرتا ہے وہ ہی بہتر ہوتا ہے۔ ہم سب کبھی بھی کسی مشکلات کا شکار ہو تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس بات پر راضی رہنا چاہیے، صبر کرنا چاہیے کہ اللہ جو کر رہا ہے وہ بہتر ہے، اور اس چیز میں کوئی نہ کوئی ہمارے لیے بہتری اور اچھائی چھپی ہوئی ہے۔ زندگی میں انسان کو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کبھی انسان ان مسائل اور ان پرابلم کی وجہ سے دل برداشتہ بھی ہو جاتا ہے، لیکن ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ جن لوگوں کا ایمان اللہ تعالیٰ پر پختہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مدد ضرور فرماتا ہے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو بے حد پسند آیا ہوگا اور آپ کا ایمان تازہ ہو گیا ہوگا۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔